यहाँ पर अरबों डॉलर आते हैं। पाकिस्तान के आईन के अंदर इस्लामी दफात को निशाना बनाते हैं कि उन इस्लामी दफात को तब्दील किया जाए। यहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कानून को तब्दील करने के हवाले से एजेंडे दिए जाते हैं, सियासी तंजीमों को दिए जाते हैं। यहाँ पर पाकिस्तान को एक सेकुलर स्टेट बनाने के लिए अरबों डॉलर पाकिस्तान के सियासी तंजीमों को दिए जाते हैं, उनको इक़्तिदार तक रसाई दी जाती है। वो पाकिस्तान में अपने ज़र खरीद गुलामों को नुमाइंदगी देते हैं कि पाकिस्तान के आईन का वो हुलिया तब्दील कर दे, पाकिस्तान के अंदर आईन के अंदर वो इस्लामी दफात को ख़त्म करके एक सेकुलर स्टेट की शक्ल दे दे। लेकिन 78 साल के बाद भी अगर पाकिस्तान का आईन सन 73 के आईन को हम अगर इस्लामी ममलकत खुदादाद पाकिस्तान का आईन कहते हैं, एक इस्लामी आईन कहते हैं, तो वो भी मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना मुफ्ती महमूद और जमीयत उलमाए इस्लाम के मरहून मिन्नत है। इस आईन को बचाना, इस आईन में मुसलमानों के गैर मुस्लिमों को के हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ देना, ये हमारे उन अकाबिरीन का जिन्होंने ये मुत्तफ़िक़ का आईन हमें अमानत दिया है, उन अकाबिरीन का हम पर कर्ज है। और हम कंपनी बाग के इस ग्राउंड से अपने मौजूदा क़यादत को भी ये पैगाम भेजना चाहते हैं कि बैनुल अक़वामी क़ुव्वतें हों या पाकिस्तान के अंदर मग़रिब से मुतासिरा लोग हों जो पाकिस्तान की इस्लामी तशख़्ख़ुस को तब्दील करना चाहते हैं, ये नौजवान जो इस्लाम पसंद हैं आपके सामने खड़े होकर ये ऐलान करेंगे कि हम हमारे अकाबिर, हमारे असलाफ जिस तरह मुफक्किर इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह की क़यादत में एक इस्लामी पाकिस्तान के साथ उनकी क़यादत में उनके साथ शाना बशाना मौजूद थे, आज उनकी औलाद भी कायद जमीयत हज़रत मौलाना फजलुर रहमान के साथ शाना बशाना खड़ी है। खड़े होकर अपनी क़यादत को ये पैगाम भेजे। मेरे मोहतरम भाइयों, जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान के सियासी महाज पर इन अकाबिर उलमा की सरपरस्ती में पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मज़ाहिब के लोगों के हुकूक की ज़ामिन जमात है, पाकिस्तान के आईन की ज़ामिन जमात है। यहाँ पर अगर आज हम फ़ख्र से खड़े हैं, इस्लाम की बात करते हैं, सूबाई हुकूक की बात करते हैं, तो ये जमीयत उलमाए इस्लाम और कायद जमीयत की मुदब्बिराना क़यादत की बदौलत है। मुझे याद है 2013 में जब मंसूबा लाया गया कि फाटा को बंदोबस्ती इलाके में शामिल किया जाए, उसके खुसूसी स्टेटस को ख़त्म किया जाए। मंसूबा यह था कि जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान में शामिल करना चाहते थे और उससे पहले वो पाकिस्तान की खुसूसी स्टेटस को जो आर्टिकल 247 है उसको पाकिस्तान के पार्लियामेंट में पेश करके उसको ख़त्म किया गया, उसको खैबर पख्तूनख्वा में शामिल किया गया। हिंदुस्तान ने उसी आर्टिकल को जवाज़ बनाकर हिंदुस्तान की आईन में आर्टिकल 370 ख़त्म किया और मकबूजा कश्मीर को के खुसूसी स्टेटस को ख़त्म करके कश्मीर को हिंदुस्तान का हिस्सा बनाया। आज भी हम आर्टिकल 370 के ख़त्म करने के बावजूद भी मकबूजा कश्मीर के
مقبوضہ کشمیر کے خصوصی اسٹیٹس کو ختم کرنے کے باوجود کشمیر کو ہندوستان کا حصہ نہیں سمجھتے ہیں، اس کو آج بھی مقبوضہ کشمیر سمجھتے ہیں، اور کشمیر میں آزادی کی جدوجہد لڑنے والے مجاہدین کو آج بھی ہم مجاہد کہتے ہیں، لیکن ہمیں اپنے رویوں پر غور کرنا چاہیے۔ کہتے ہیں کہ ہم اپنے مغربی آقاؤں کے سامنے ایک کمزور ملک کی حیثیت سے مضبوط فیصلے نہیں کر سکتے، یہاں تک کہ پاکستان کے آئین میں قوانین میں آج بھی اگر ترامیم کی جاتی ہے تو اس کے غرض و غایت میں آج بھی قوانین کے پشت میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ بین الاقوامی اداروں کی ڈیمانڈ پر پاکستان کے قوانین میں ہم تبدیلی کر رہے ہیں، حالانکہ پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ پاکستان کے آئین میں ترمیم وہ قوم کے مفاد کے لیے ہوگی، عوام کے حقوق اور بہترین مستقبل کے لیے ہوگی۔ تم آئین میں ترمیم کرتے ہو بین الاقوامی اداروں کے دباؤ پر، اور اس لیے کرتے ہو کہ تمہارے لیے پاکستان کے اندر انتخابات میں بین الاقوامی فنڈنگ ہوتی ہے، تم بین الاقوامی فنڈنگ کے ذریعے اقتدار میں آنے کی کوشش کرتے ہو۔ پہلے تو ایک فرد یا دو افراد اپنی سیٹ کا سودا کرتے تھے، آج کل پاکستان کے اندر صوبائی اسمبلیاں برائے فروخت، قومی اسمبلی برائے فروخت، صوبائی حکومتیں برائے فروخت، مرکزی حکومت برائے فروخت، اور قوم کے سامنے آ کر کہا جاتا ہے کہ اگر کسی کو انتخابات پر اعتراض ہے تو وہ عدالتوں میں جائے۔ میں نے کچھ دن پہلے بھی یہ بات کی کہ تمہارے ملک کا دنیا کی جمہوریتوں میں 167 نمبر میں 108واں نمبر ہے، اور جو انصاف کے لیے جس عدالت کی راہ تم ہمیں دکھا رہے ہو کہ وہاں جا کر اپنے تحفظات پیش کرو، وہاں جا کر تم اپنے گریونسز لے جاؤ، وہاں پر جا کر انصاف لو، تو ان انصاف کی عدالتوں کا بھی تم سے برا حال ہے۔ اگر تم جمہوریت میں 167ویں میں 108ویں نمبر پر ہو تو تمہارے انصاف کے ادارے 142 میں 130ویں نمبر پر ہے۔ ہم اس کو جمہوریت کی پیداوار اسمبلی نہیں کہتے، یہی عدالتیں۔ اور کچھ عرصہ پہلے میں نے خود ایک فاضل جسٹس کو سنا جو کسی نجی تقریب میں اس بات کا اظہار کر رہا تھا کہ میں جج ہو کر اس بات کا اظہار کر رہا تھا کہ جب ریاست عدالت کی طرف متوجہ ہوتی ہے تو عدالت میں منصفوں کے ہاتھ سے انصاف نکل جاتا ہے۔ یہ تمہاری جمہوریت کا، یہ تمہارے عدالتی انصاف کا بگڑا ہوا چہرہ ہے جو 78 سال سے اس مظلوم انسانیت کا منہ چڑھا رہی ہے۔ آج بھی یہ اعداد و شمار میں نہیں کہہ رہا، بین الاقوامی مستند ادارے جو انہی جمہوریتوں کا اور انہی عدالتوں کا مانیٹرنگ کے لیے بنائی گئی ہیں، آج اگر پاکستان میں جمہوریت کا مقدمہ لڑ رہی ہے تو وہ جمعیت علماء اسلام لڑ رہی ہے۔ آج بھی اگر پاکستان میں آئین کا مقدمہ لڑ رہی ہے تو جمعیت علماء اسلام لڑ رہی ہے۔ باقی لوگوں کی جمہوریت کے دعوے اور ان کا جمہوریت کے لیے لڑنا میں نے ماضی قریب میں خود دیکھا ہے۔